अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। पिछली वीडियो में मैंने आपको कोरियन अल्फ़ाबेट के बारे में बता दिया था। अगर किसी भाई ने न देखा हो तो चैनल पे जाएं, इसको सब्सक्राइब भी करें और पिछली वीडियो वो देख लें। और सबसे पहले अल्फ़ाबेट सीखें, कौन कौन से वावल हैं, कौन कौन से कंसोनेंट हैं, उसके बाद जो है आप आगे हैं। तो अभी हमारा सबक चल रहा है वोकैबुलरी या अल्फाज मैनी। कोरियन आम जिंदगी में कौन कौन से लफ्ज़ इस्तेमाल होते हैं वो आपको मैं बताने जा रहा हूँ। ये सबसे पहले है जी ऊ यू। ये वावल हरफ है ऊ, इसके ऊपर इंग लगा हुआ है, ये ज़ीरो था। ये साइलेंट है, खामोश आवाज़ देता है क्योंकि कंसोनेंट हमेशा पहले शुरू होते हैं और जहाँ पर वावल शुरू होता है उसके साथ इंग लगाते हैं। ऊ यू बोलते हैं मिल्क को। यो ऊ यू बोलते हैं फॉक्स। ई यू का मैंने है मीनिंग। उसके बाद यो जा बोलते हैं वुमेन को। आगे योरी बोलते हैं कुकिंग को। उसके बाद यूरी, यानी ऊपर जो था यो था, योरी वो कुकिंग है। और अभी है यूरी बोलते हैं गिलास को। उसके बाद है जी उईजा। ऊपर इंग है, ई है, आई है और जीएत और आ। उईजा चेयर, कुर्सी। आगे है जी उईसा बोलते हैं डॉक्टर को। आगे है जी मियम ओ जीएत आ। मोजा बोलते हैं हेड को। फी बोलते हैं रैन को। उसके बाद जा बोलते हैं रूल्स को। आगे है जी खुदू बोलते हैं शूज को। फिर है जी सिन फल भी बोलते हैं शूज को। आगे है जी दारी लेग। फा थिएप आ फा दियता दा फादा सी। आगे है जी ई या खी बोलते हैं टॉकिंग को। आगे है जी जू मो नी जू मो नी बोलते हैं पकड़ को। आगे क्रैब यानी केकड़ा। आगे बोलते हैं खे बोलते हैं डॉग को। इसमें भी ओ और इसमें ओ ई ओ ई खिएक ओ ई डॉग। आगे है जी ख्योदन ये बोलते हैं जी सीढ़ी को। और आगे है जी ख्वाइल खिएक ओ आ इल ख्वाइल बोलते हैं फ्रूट को। आगे है जी ये बोलते हैं चाइल्ड बच्चे को। वान ऊ ओ नियन वान बोलते हैं कोरियन मनी को।
اس کے بعد ہے جی وون سنگ ای۔ وون سنگ ای کس کو بولتے ہیں؟ منکی کو۔ اس کے بعد جی ایئر، وے وائے، اس کے بعد نون نین، او نین، آئی سن ہینڈ، مون ڈور، دون منی، سن سیت آ اور نین، سان سان پہاڑ کو بولتے ہیں۔ سول الکول یعنی شراب کو بولتے ہیں۔ دل منتھ کو بولتے ہیں، مہینہ کو۔ فل آگ پی ایف یعنی بی ایف او ریئل بول آگ۔ اس کے بعد جی بیول ستارہ، فم فم بولتے ہیں رات کو، اور بم بہار کو۔ اس کے بعد جنگ نیند، کیوں کیوں بولتے ہیں ریچھ کو، کھیت او اور انگ نیچے لگا ہوا ہے، یہاں پر یہ آواز دے گا انگ کی۔ کھیوں کھیوں بولتے ہیں بال کو۔ آگے ہے کھانگ، کھانگ بولتے ہیں دریا کو۔ آگے ہے جی پھانگ، پھانگ بولتے ہیں کمرہ کو۔ آگے ہے جی یانگ، یانگ بولتے ہیں دمبا کو۔ آگے ہے جی سیول، سیول کوریا کا ایک سٹی کا نام ہے۔ تو دوستو یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو، امید ہے آپ سب کو یہ پسند آئی ہوگی اور آپ کو سمجھ بھی آئی ہوگی۔ او یو، یو او، ای یو، یو جا، یو ری، یو ری، اوئی جا، اوئی سا، مو جا، پھی جا، کھودو، سن پھل، تھاری، پھادا، ای یاگی، جو مونی، کھے کھے، کھوئی دن، خوائل، یہ وان، وان سنگی، ہوئی، وے، نون، سون، مون، دون، سن، سول، دل، فول، بیول، پم، پھوم، کھم، کھیوم، کھیونگ، کھونگ، پھانگ، یانگ، اور آگے ہے سیول۔ تو دوستو یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو، اگلی ویڈیو تک کے لیے خدا حافظ۔